अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, पिजन प्राइड की तरफ से आज हम हरीपुर हज़ारा से जेट चैंपियन उस्ताद काजी शान साहब के सेटअप के ऊपर मौजूद हैं। बहुत से दोस्त भाइयों को काफ़ी अरसे से इंतज़ार था कि काजी साहब के पास जाएं और उनके पास जो इंतहाई नायाब किस्म के टेडी कबूतर मौजूद हैं उनका शो करवाएं। तो दोस्तों आपको बताएं कि उस्ताद काजी शान साहब का ताल्लुक उस्ताद चौधरी सखी भट्टी पार्टी से है और काजी साहब पिछले काफ़ी अरसे से शो के साथ वाबस्ता है। जेट चैंपियन भी रह चुके हैं और उसके अलावा मुख्तलिफ कपों में हमेशा इन्होंने चैंपियन परफॉर्मेंस दी है। तो चलेंगे आज उस्ताद काजी शान साहब की तरफ और आपने आज की वीडियो पूरी देखनी है क्योंकि आज की वीडियो में जो हमारे नए शौकीन हज़रात हैं उन्हें बहुत कुछ सीखने में मिलेगा और ओरिजिनल सखी साहब वाले जो टेडी कबूतर हैं फर्स्ट टाइम पिजन प्राइड के प्लेटफॉर्म से हरीपुर हज़ारा से आप दोस्त भाइयों को आज हम दिखाएंगे। तो चलेंगे उस्ताद मोहतरम की तरफ और अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, कैसे हैं आप? ठीक है। वालेकुम सलाम फहद भाई, शुक्र अल्लाह का। आज हमारे पास फहद भाई अब्दुल्ला से तशरीफ लाए हैं, साथ में शुएब साहब हैं। ये आए हैं शौक करने के लिए और हमारा जो है साथ में इंटरव्यू लेंगे और कबूतरों का शौक करेंगे इंशाल्लाह। हमारे पास कबूतर बस ठीक ही हैं, नॉर्मल से कबूतर हैं, शौक करवाएंगे इंशाल्लाह, आप सबको मजा आएगा। उस्ताद मोहतरम देखें, आपके पास जो कबूतर हैं इस पूरी बैच में चांदीगार ऐसे हैं जिनके पास ओरिजिनल टेडी कबूतर मौजूद है। क्योंकि इसकी जो एक बड़ी वजह वो ये है कि जो ओरिजिनल टेडी कबूतर हैं वो आपके उस्ताद मोहतरम उस्ताद आमिर महबूब साहब के पास बड़ी तादाद में मौजूद हैं। माशाल्लाह कबूतरबाजी में बड़ी समझ बूझ रखते हैं और ब्रीडिंग के पोर्शन में भी हमेशा उन्होंने जिस घर में जाके जोड़ा लगाया, पेयर लगाया, उसके बच्चों ने चैंपियन परफॉर्मेंस दी है। और आप लोगों के पास जो कबूतर हैं वो अपनी उस्ताद मोहतरम जो उस्ताद चौधरी सखी भट्टी साहब जिन्हें वर्ल्ड फेमस तमाम दुनिया जो आई फ्लाइट का शो करते हैं बखूबी जानते हैं, वही कबूतर हैं आपके पास मौजूद। तो लोगों को बड़े अरसे से इंतजार था कि हमें वो ओरिजिनल कबूतर बताएं क्योंकि आमिर भाई तो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं, आउट ऑफ कंट्री हैं। तो वही कबूतर आपके पास भी मौजूद हैं। हमारा आपके पास आने का ये मकसद था कि फर्स्ट टाइम वो उन कबूतरों का हम दोस्तों भाइयों को शो करवाएं। तो चलेंगे उस्ताद मोहतरम, कुछ ऐसी चीजें हैं उन मौजू की तरफ कि आप शो के साथ कितने अच्छे से वो बसते हैं? फहद भाई मैं तो शौक के साथ कम अज कम 25-30 साल से वाबस्ता हूँ। तो बाजियाँ भी उड़ाई हैं, कप भी उड़ाए हैं, पोजीशनें भी ली हैं और आज तक इंशाल्लाह जो है कि वो कर रहे हैं, शौक कर रहे हैं, प्रॉपर शो कर रहे हैं प्रॉपर शौक कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो आगे भी इंशाल्लाह करेंगे। और आपके जो शागिर्द है एबटोबाद सिटी में खलीफा उमर साहब और अफजल भाई हैं, साथ में माजिद साहब हैं, उन तमाम लोगों का भी चैंपियन रिजल्ट रहा है, जेट चैंपियन है वो एबटोबाद के। तो उनकी फतवात का भी एक लंबा सिलसिला है। इंशाल्लाह ताला दोस्त भाइयों को उनके कबूतरों का भी शौक करवाएंगे और आपके घर के कबूतर उनके पास भी काफी तादाद में मिले। कबूतर हैं जिनके पास भी सारे यही कबूतर गए हुए हैं और वो अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं उधर भी। उस्ताद मोहतरम ये आपके पास जो टेडी कबूतर हैं ये कब आपके पास है, कितना अर्सा पहले? फवाद भाई मेरे पास तो ये कबूतर पहले जो थे वो क्रास में ही थे जी। तो जब से मैंने अपना सखी पार्टी ज्वाइन की है, अपना अमर टीपू जी। तो उसका शागिर्द हुआ हूँ, उसके बाद मेरे पास ये कबूतर ओरिजिनल हालत में जो है वो आए हैं। तो उनसे ही कुछ मादियाँ कुछ नार लाए हैं, उसके बाद मैंने ब्रीड करवाई है और अपने पास ये कबूतर जो है वो आगे चला रहे हैं। आगे चला रहे हैं। तो उस्ताद मोहतरम ये हरीपुर का वेदर अब काफी गर्म हो गया है क्योंकि अब पंजाब में भी हरीपुर से बाजियां लगती हैं बहुत से घरों से। तो इस वेदर में, हरीपुर के वेदर में इन कबूतरों की परवाज के बारे में बताएं। ये टेडी ओरिजिनल कबूतर आप उड़ाते हैं? भाई अगर गर्मी ठीक हो तो ये कबूतर जो है वो बैठ जाते हैं, अगर गर्मी में थोड़ी सी नमी हो तो ये कबूतर फिर नहीं बैठते इधर। फिर इनमें इस तरह होता है कि हम जो है वो क्रॉस डाल के इन कबूतरों को जो उड़ाते हैं
تو پھر یہ کبوتر بیٹھتے ہیں. ویسے یہ کبوتر گرم موسم کے کبوتر ہیں, یہ ٹھنڈے موسم میں یہ نہیں بیٹھتے یہ کبوتر. تو ادھر ہری پور میں ان ٹیڈی کبوتروں کے ساتھ آپ کن کبوتروں کو کراس ان کرتے میں ہیں؟ ہمارے پاس سفید کبوتر ہیں بونچال, جی یہ ملک شہریار صاحب کے کبوتر ہیں, ان کے گھر کے ہیں, وہ ان کبوتروں کو کراس کرتے ہیں. اور مگر کبوتر ہیں ہمارے پاس, ڈب والے بھی ہیں اور کبوتر بھی ہیں, تو ان کو کراس کر کے بس اڑاتے ہیں. اچھا رزلٹ رہا ہے. ہاں بس ٹھیک ہے, صحیح رزلٹ ہے. دوستو یہ ابھی استاد محترم نے نام لیا ہے ہمارے بہت ہی پیارے بھائی, کبوتر بازی کے ایک موسٹ سینئر شخصیت شریار صاحب, جو کہ کبوتر بازی میں ایک نمایاں حیثیت رکھتے ہیں ہری پور ہزارہ سے. ان کے پاس بھی بہت سے نیاب نسلوں کے پرندے موجود ہیں. یہ زیادہ تر وقت ان کا برین میں گزرتا ہے, شاید قطر میں ہے یا برین میں ہے. یہ ابھی شریار بھائی کی طرف ہی چلیں گے, یہ بہتر بتائیں گے. شریار بھائی کے پاس بھی بہت سی نسلوں کے کبوتر موجود ہیں, تو ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہمارے راولپنڈی سے ایک دوست ہیں, بھائی ہیں, یہ بھی کبوتر بازی کے ساتھ اٹیچ ہیں. ساتھ میں آگے ہمارے بوبی بھائی ہیں, یہ مرغوں میں بڑی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں, ایک دبانگ کھلاڑی ہیں. ان کے پاس بہت ہی نیاب نسلوں کے مرغے موجود ہیں. ساتھ میں کبوتر بازی سے بھی انہیں بڑا لگاؤ ہے. بالکل جی, کرتے رہیے. تو ساتھ وہ ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا نام عمران کمران ہے, بھائی. وہ دوست ہیں ہمارے, اچھا, ان کے پاس بھی کبوتر ہیں. تو استاد محترم گپ شپ تو ہوتی رہے گی, تو ساتھ میں آپ اپنے کچھ کبوتروں کا شوق بھی کروائیں. تو انشاءاللہ کیوں نہیں استاد کریں. محترم ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ ابھی حالیہ جو کبوتر بازی کا سیزن سٹارٹ ہے, لوگوں کے جو نئے کبوتر ہیں وہ اپنے جالوں سے باہر نکال رہے ہیں, تو ان دنوں میں اس طرح سے اکثر ہوتا ہے کہ جب وہ کبوتر باہر نکالے جاتے ہیں تو کبوتروں کو کندا لگ جاتا ہے یا کبوتر سوج جاتے ہیں, جسے ہم کبوتر بازی کی لینگویج میں ورم ہونا کہتے ہیں. تو اس کے پیچھے کیا وجوہات ہوتی ہیں, ایسا کیوں ہوتا ہے؟ بہت بھائی کچا کبوتر ہوتا ہے, جب کوئی ان کو نکالتے ہیں کچی پھرتے لگتی ہیں, کبوتر زور لگاتا ہے جی تو یہ چیسٹ سے جو ہے یہ سوج جاتا ہے. اس کے لیے کافی ٹپس ہوتی ہیں. کوئی بندہ کو میڈیسن لگا لیتا ہے, کوئی وکس لگا دیتا ہے, کوئی یہ گرم پانی لگا دیتے ہیں. ہر جی چیز سے یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. آج کل تو ہر بندہ جو ہے وہ سمجھدار ہے, سب کو پتہ ہے, چھوٹی موٹی مسئلے تو ہر بندہ جو ہے وہ کلیئر کر لیتا ہے. اس کا کوئی وہ نہیں ہوتا. یہ کبوتر جب نکالتے ہیں تو احتیاط کرنی چاہیے, اس کو یہ باندھ کے نکالیں, یا اس طرح کہ ان کو صبح سویرے نہیں نکالنا چاہیے. جی, دن 10-12 بجے ان کو نکالیں, جب ان کے کندے ٹھیک ہو جائیں پھر صبح سے ان کو پھرتے دینی چاہیے. ویسے استاد محترم جن کبوتروں کو اگر ورم ہو جائے, سوج جائیں, تو ان کے لیے کوئی ایسی میڈیسن, کوئی ایسا نسخہ بتا دیں آپ. ان کے لیے میڈیسن بھی کافی ہیں, اور جو ہے وہ دیسی نسخے بھی ہیں. دیسی نسخے میں یہ گرم پانی جو کبوتروں کو, اجوائن ہو گئی, کالی مرچ ہو گئی, یہ موٹی الائچی ہو گئی, اس کا پانی جس سے بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. وکس لگا دیں, اس سے بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. اور اس کے لیے میڈیسن بھی ہے, وہ بھی دیتے ہیں لوگ, اس سے بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو اس کے پیچھے جو وجہ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے ہاں کہ کبوتر پریکٹس میں نہیں ہوتے, ہاں بالکل, تو جب زور انہیں لگاتے زور ہیں, پہلے لگاتے زور ہیں تو لگاتے سوج ہیں, اس سے جاتے. سوج جاتے ہیں, سوج جاتے ہیں, کندا بھی لگ جاتا ہے, سوج بھی جاتے ہیں. دوستو بھائیو, اب آپ کو اوریجنل ٹیڈی کبوتروں کا شوق کرواتے ہیں, جن کا آپ کو کافی عرصے سے انتظار تھا. انشاءاللہ. آئس کلوز اپ لینے استاد محترم, یہ کون سا نمبر ہے ٹیڈی فواد کبوتر؟ بھائی یہ میرا 5 نمبر ٹیڈی کبوتر ہے جی. یہ خود ہی بازیوں میں اڑا ہوا ہے, اور اس کے بچے بھی آگے جو ہے بازیوں میں کام کرتے ہیں. یہ اب جوڑ میں پڑا ہوا ہے. کندے کا شوق کرو. استاد محترم, ان کبوتروں میں سے دوسرے سلارے کلر بھی نکلتے ہیں؟ جی, اپنا فواد بھائی سلارے بھی نکلتے ہیں, کل سرے بھی نکلتے ہیں, جو سرے بھی نکلتے ہیں, ہر کلر جو ان میں سے نکلتا ہے. پنجوں کا شوق کرو. پورا بھی ایک دفعہ پھر لینے استاد محترم. دوستو اس وقت اوریجنل 5 نمبر ٹیڈی کبوتروں کا آپ کو شوق کروایا جا رہا ہے. فواد بھائی یہ اس کبوتر کا پٹھا ہے 5 نمبر کا, یہ بھی ماشاءاللہ جو ہے وہ اڑا ہوا ہے میرے پاس, اور اس کو بھی میں نے ابھی جوڑوں میں ڈالا ہے. اچھا استاد محترم, آپ جو بھی پرندہ جوڑوں میں ڈالتے ہیں پہلے اسے اڑاتے ہیں, جی چاہے اوریجنل ہو یا کراس بالکل کر. بالکل, یہ اب پرندے میرے پاس اڑے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, اچھے اڑے ہوئے ہیں. تو میں نے اب ان کو جوڑوں میں ڈالا ہے. اب ان کے آگے پٹھے جو ہیں میں نے اوپر چھوڑے ہوئے ہیں, وہ انشاءاللہ بازیوں میں وہ اڑیں گے. آئس کلوز اپ لینے. استاد محترم اس کی کتنی ایج ہے؟ اس کی 2-2.5 سال ہے فواد بھائی, 2-2.5 سال ایج اس کی ہے.
अच्छा उस्ताद मोहतरम, वक्त के साथ इनकी आंखों में रिंग्स भी हाँ आ जाते हैं, बिल्कुल विजिबल बिल्कुल हो जाती हैं। बिल्कुल बिल्कुल, जब इनकी एज ज्यादा होती है जी, इनकी आंखें भी जो है ना वो फिर तब्दील करते हैं, ये रिंग कुंदे आ का जाते शो हैं। करो। वाइब्रेशन भी है इसके कुंदे में। जी इंशाल्लाह इनके कुंदों में वाइब्रेशन बिल्कुल ठीक सही है। पंजों का शो करो। इनको पकड़ा कभी नहीं है, ये बुरा बुरा मना रहे मना हैं, रहे। बुरा बना रहे हैं ये कबूतर, मैंने पकड़ा अच्छा कभी नहीं है। उस्ताद मोहतरम, इन कबूतरों की क्वालिटीज के बारे में बताएं। इधर हरीपुर में आप उड़ाते हैं, टेम्परेचर भी तकरीबन 42-44 तक जाता है इस तरह हरीपुर में। फौज भाई अगर गर्मी सही हो ना जी, तो ये कबूतर इंशाल्लाह शाम तक उड़ते हैं। अगर गर्मी में नमी हो, हवा में नमी हो, तो ये कबूतर बैठते ही नहीं है, ये कबूतर इधर बैठते ही नहीं है ये। और ये बंद होके उड़ते हैं उस्ताद मोहतरम, बिल्कुल बिल्कुल, बुराई करते हैं। ये इतने बंद होके उड़ते हैं, ये सुबह जाते नजर आते हैं, फिर दिन को ये नजर नहीं आते हैं, ये किधर जाते हैं। अच्छा उस्ताद मोहतरम, आप एक बात कर रहे थे कि ये पहले इसकी टेल बताएं। आप कह रहे थे कि जो आपके टेडी कबूतर हैं जिस घर में भी देखेंगे, ये इनमें ये चीज आती है, जो इनके पार होते हैं टेल से इस तरह थोड़े छोटे होते हैं, जो ओरिजिनल टेडी कबूतर हैं, जिस किसी के पास भी, बाकी टापों के ऊपर और लोगों के पास बहुत से फौज कबूतर हैं। भाई आजकल तो लोगों ने टेडी कबूतर बनाए हुए हैं, इतने अच्छे अच्छे कबूतर बनाए हुए हैं, बंदा उसकी उनकी शक्लें देखता है तो कहता है कि इससे अच्छा और कोई नहीं जी, है। लेकिन परफॉर्मेंस उनकी हाँ जीरो। कबूतर वो है जो परफॉर्म करे, बस मैदान में परफॉर्म करे, कबूतर वो ही है। तो कुंदे का इंशाल्लाह शो करवाएं इसका। क्रीज में पड़ा हुआ है। पंजों का भी शो करवा। अच्छा उस्ताद मोहतरम, आपने इससे पहले दूसरे कबूतर भी रखे हुए थे, तब भी आप शौक कर रहे थे। जब से आपके पास ये टेडी कबूतर आए हैं तो माशाल्लाह परफॉर्मेंस फौज आपकी और भाई ज्यादा। फौज भाई जब आपको पता चल गया ना इन कबूतरों का, जी, तो इसके बगैर फिर आप और कबूतर रखेंगे कोई नहीं। हमारे पास और कबूतर भी हैं मगर वाफर मकदार में ये कबूतर है हमारे पास, इनमें हम क्रॉस डालते हैं, क्रॉस डाल के उड़ाते हैं। तो मगर मेरे पास ओरिजिनल हालत में जो है ना वो ये कबूतर बहुत ज्यादा है। और इन्हीं कबूतरों को आप हाँ आगे इन्हीं लेके चल इन्हीं रहे हैं। कबूतरों को मैं आगे लेके चल रहा हूँ। तो बस उस्ताद मोहतरम, जब आप ये पेयरिंग करते हैं, पेयरिंग करते वक्त जाहिर है आपके पास ये ब्रीड्स काफी अरसे से चली आ रही है, ओरिजिनल कबूतर हैं आपके पास, तो इनमें भी आप पॉइंट्स को देखते हैं या इन चीजों को नहीं देखते? क्योंकि ब्लड वाइज तो आपके पास ये परिंदे फौज भाई बिल्कुल ओरिजिनल है। फौज भाई बात ये है कि जो कबूतर आपके घर के चले आ रहे हैं ना जी, उनमें पॉइंट्स का कोई वो नहीं है। अमल दखल नहीं हाँ है। अमल दखल नहीं है, वो आपको पता है क्या कर रहे हैं, वो आपने मादी उधर से उठानी है, नाद इधर से उठाना है, जोड़ा लगा देंगे, आपको पता है ये काम करेंगे। पॉइंट्स उधर देखते हैं बंदा, जो कबूतर बाहर से लाता है बंदा जिसका बारे में कुछ पता नहीं होता। टापों की जो हाँ कबूतरबाजी बिल्कुल, है उसमें ये। उधर उधर पॉइंट्स देखते हैं कबूतरों के। तो बाकी जो है ये हमने कभी पॉइंट्स नहीं देखे इन कबूतरों के। तो उस्ताद मोहतरम, ये हरीपुर का जो वेदर है, इधर इस वेदर में टेडी कबूतरों के अलावा आपकी नजर में कौन से ऐसे जो दूसरे कबूतर हैं वो अच्छा परफॉर्म कर फौज रहे भाई इस तरह है कि इधर कबूतर तो सब ही अच्छे हैं, हैं? जी, कबूतर टेडी भी उड़ते हैं, फिरोजपुरी भी उड़ते हैं, सेलकोटी भी उड़ते हैं। कबूतर बनाने वाला बंदा जो हो ना वो ठीक हो तो हर कबूतर उड़ता है। तो बंदे को जो है वो बंदा बनाने वाला हो, अपने शहर के मुताबिक जो है वो ब्लड बनाए तो उड़ेंगे कबूतर, क्यों नहीं उड़ेंगे कबूतर। फिर अपना सेलकोटी भी उड़ता है, टेडी भी उड़ता है, कमगर भी उड़ता है। हर नस्ल हाँ का हर कबूतर। नस्ल का कबूतर उड़ता है, ये नहीं कि ये टेडी है तो ये उड़ेगा और कोई नहीं उड़ेगा, सब उड़ते हैं कबूतर, सब तो उड़ते उस्ताद मोहतरम, जो हरीपुर का वेदर है, इधर कबूतर का साइज आप क्या कहते हैं, किस तरह का हैं होना इधर। चाहिए? फौज भाई ये है कि इधर कबूतर का साइज जो है ना छोटा हो ना बड़ा हो। मीडियम हाँ साइज में, मीडियम साइज का जिस कबूतर। तरह ये अभी आपके हाँ ये हाथ में देखे ना परिंदा है। ये कबूतर, अब ये जी, टेडी कबूतर है मगर इसका साइज आप देख ले माशाल्लाह। आगे से हाँ बिल्कुल हाँ कबूतर बिल्कुल, चौड़ी छाती हाँ है, ये पीछे देख से लें, बिल्कुल बंद है। हाँ ये देख लें जी, ऐसे कबूतर उड़ते हैं इधर से। बहुत जिसका वजन बहुत कम हो वो भी नहीं सही है, क्यों इधर मौसम कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ होता है। जी, एक
टिक के मौसम इधर नहीं होता हरिपुर में। 2 दिन जो है वो गर्मी पड़ेगी, उसके बाद मौसम फिर खराब हो जाएगा। आप देख लें अब जो 2-3 साल में मौसम चला आ रहा है, गर्मी तो पड़ी ही नहीं है इधर। जी जी। हाँ, इधर तो कभी तूफान आ रहे बारिश हैं जी। तूफान, इसमें ये ऐसे कबूतर किधर उड़ेंगे? जी। उधर फिर वो कबूतर उड़ता है जो शाम को निकल के आ जाए और बैठ जाए अपने घर। ये भी मेल है उस्ताद मोहतरम? जी जी, भी मेल है, ये भी 5 नंबर है जी। वो जो बड़ा 5 नंबर था उसका पट्ठा है, ये भी इस कबूतर का पट्ठा है। बंदे का शौक है। पंजों का शौक है। पूरा व्यू ले लीजिए। उस्ताद मोहतरम, हमने आपके पास कुछ गोल्डन कबूतर भी देखे हैं, जैसे जी कि जी। ये अभी शेरी भाई का एक बहुत ही फेवरेट कबूतर ये है। शेरी भाई का फेवरेट ये जी कबूतर है जी। हमारा प्रांता कबूतर है जी। इसका आई क्लोज अप लेने दे। सादी भाई माशाल्लाह बहुत उड़ा खुद। अच्छा। आगे से इसके बच्चे बहुत उड़े। कमरान देखिए हर बंदे की अपना अपना टेस्ट होता है। बिल्कुल। किसको टेडी पसंद है, किसको क्या है। अच्छा, इन्हीं कबूतरों को उस्ताद मोहतरम साथ में टेडी कबूतरों में भी क्रॉस करते हैं? कई साहब ये उस्ताद जी जी, इनको भी टेडी कबूतरों में क्रॉस करते हैं। ये कबूतर है मलक साहब के कबूतर है मेरे पास, वो रातों वाले उनको बोलते हैं ये। अच्छा। और मैं तो उनको कुंदे का शौक है। बोंचाल कबूतर बोलता हूँ। असल बुंचाल कबूतर है ना ये। अच्छा। ये अभी जार में इसके ऊपर प्राइस वाले पर ऑलरेडी आपको पता है मेरे पास। अच्छा, ये कबूतर जो आपके हाथ में, ये बुंचाल कबूतर है? नहीं, ये फ्रांस है, ये फ्रांस है। फ्रांस है, बोंचाल दूसरे हैं। अच्छा। हाँ, उनका शौक भी मैं करवाऊंगा। झाड़ में पड़ा हुआ है परिंदा। अच्छा शेरी भाई, आपके उधर जो गल्फ में कबूतर हैं, टेडी कबूतर हैं या जो दूसरे आई फ्लाई कबूतर हैं, अभी आप इधर भी शौक करते हैं, आपके पास परिंदे मौजूद हैं, आपने देखा क्या उन कबूतरों के स्ट्रक्चर में और इधर जो पाकिस्तान में, इधर जो स्पेशली हरीपुर में जो आप कबूतरबाजी करें, इनके स्ट्रक्चर में कुछ फर्क है? फारिद भाई बेसिकली कबूतर पाकिस्तान से गया हुआ है जी। ठीक है, जो भी कबूतर गया हुआ है पाकिस्तान से, आगे फिर उन लोगों ने मेहनत करके कबूतर बनाए हुए अपने इलाके के हिसाब से। अब जैसे दुबई वाले हैं, सऊदिया वाले हैं, आपको पता है वहाँ गर्मी की रेशियो नमी बहुत कम है जी। गर्मी ज्यादा और नमी, उन्होंने उस हिसाब से अपने कबूतर बनाए हुए हैं। जो हमारे पास बहरीन में है कबूतर, वहाँ पे ना हवा है। अच्छा। सेम लाइक कराची वाली हवा है। जब तक हवा को कबूतर काट के ऊपर नहीं जाएगा, वो कबूतर नीचे से रुक गया तो बस खत्म। और आपको पता है टेम्परेचर, गल्फ एरिया जितना भी गल्फ एरिया टेम्परेचर है वो मैक्सिमम 45 से ऊपर है। तो शेरी भाई ये बात फिर बिल्कुल ठीक है ना कि जो लोग पॉइंट्स को देखते हैं, स्ट्रक्चर को देखते हैं, क्योंकि जो उधर की आबो हवा है, वेदर है, तो वो कबूतर उन्होंने उस पॉइंट्स के देख के बनाए हुए हैं, उस वेदर को देख के बनाए हुए हैं। बिल्कुल वही कह रहा हूँ ना, आपके हर इलाके का कबूतर उन्होंने खुद बनाया हुआ है। तो कबूतर माशाल्लाह पाकिस्तान से गए हुए कि कबूतर गए हुए पाकिस्तान से वहाँ। जी उस्ताद मोहतरम, ये कौन सा परिंदा है? ये आप सलारा कबूतर है जी, घर का पट्ठा है ये भी मेरा, और बड़ा ही खास कबूतर है दोस्तों। बस। जिन लोगों को उस्ताद मोहतरम उस्ताद चौधरी सखी भट्टी साहब के कबूतरों को पता है, ये मैं एक ऐसी बात कर रहा हूँ कि जिन लोगों को सखी भट्टी साहब के टेडी कबूतरों का पता है, जिनके पास मौजूद है, तो ये कौन सा कबूतर है, किस नस्ल से है या किस नंबर से है, जो उन्होंने अपनी पहचान के लिए रखे हुए हैं, कौन सा नाम उन्होंने मंसूब किया हुआ है, बखूबी जानते हैं। ये बहुत ही खास कबूतर हैं उनके। ये भी झाड़ में पड़ा हुआ है, पंजों का शौक करवा दें इसको। पूरा व्यू लेने दिस्ता दे मोर। तो दोस्तों ये जो उनका खास कबूतर है, इसमें भी वो क्वालिटी आप देख लें। ये चीज देख लें आप।
اس کے جو پار ہیں ٹیل سے چھوٹے ہیں. استاد محترم جو میں نے دیکھا ہے اس کبوتر میں آیا کیا یہ کبوتر کچھ خاص کبوتروں میں سے ہی ہے؟ یہ اپنا فادی بھائی یہ سخی صاحب کے کبوتر ہیں نقشے والے. جی ان کو ہم نقشے والا کہتے ہیں. آپ نے خود ہی بتا ہاں دی. جی بالکل یہ نقشے والے کبوتر ہیں ان کے. یہ میرے استاد محترم آمر ٹیپو صاحب جو ہیں وہ ان کے گھر سے لائے تھے تو اس کی بریڈ پھر جو ہے میں لے کے آیا ہوں ان سے. تو یہ کسی کسی کے پاس ہیں, جی ہر کسی کے پاس بہت ہی یہ کم کبوتر. شاگردوں کے پاس یہ بالکل یہ کبوتر موجود ہے. کبوتر 2-3 بندوں کے پاس ہیں ان کے, اور کسی کے پاس یہ کبوتر نہیں ہے. اس کا میں آپ کو اس کے باپ کا شوق کرواتا ہوں. یہ دیکھیں پکڑا کبھی نہیں ہے نا, اس لیے یہ جو ہے نا یہ برا منا رہے ہیں کبوتر. کندے کا شوق کرو. کریز میں پڑے ہوئے ہیں, جھاڑ میں کبوتر پڑے ہوئے ہیں. دوستو استاد محترم کے پاس ٹیڈی کبوتر تو بہت زیادہ ورائٹی میں موجود ہے, کوانٹٹی میں موجود ہے, لیکن آپ کو کچھ سلیکٹڈ برڈز کا شو کروایا جا رہا ہے. ٹیڈیوں کی جتنی بھی ورائٹی ہے چودھری سخی بٹی صاحب والے, تو وہ سارے ان کے پاس تمام نمبرز موجود ہیں, کیونکہ ان کا تعلق ہی استاد چودھری سخی بٹی پارٹی سے ہے, اور یہ کوئی عام چھت نہیں ہے. ہری پور ہزارہ سے استاد قاضی شان صاحب جیٹ چیمپئن, ان کے سیٹ اپ کے اوپر آپ کو ان کے نیاب قسم کے کبوتروں کا شو کروا رہے ہیں. جی بھائی یہ آپ کے ہاتھ میں کون سا پرندہ ہے؟ یہ بھی ٹیڈی کبوتر ہے؟ یہ سال کے گھر سے کبوتر ہے, ٹیڈی اور پوری طرح سے. اچھا, یہ ماشاءاللہ بہت اچھا جیٹ میں اڑ رہا تھا. اس کی آئز کلوز اپ لینے دیں. اچھا آپ اس کی پرفارمنس کے بارے میں کچھ بتا رہے تھے. ماشاءاللہ یہ جیٹ میں بہت اچھا تقریباً 5-6 کی فتنے دے رہا تھا, تو پھر استاد نے جوڑوں کے لیے اس کو روک لیا سلیکٹ کر کے. کندے کا شوق کرو. اس سال نہ میں کھڑا سارے ہے, پرندے تقریباً جاڑ میں پڑے ہوں. میں کھڑا ہے تو دڑ نہیں بولے. پورا ویو لینے دے. یہ پٹھا جو ہے نا یہ میں نے اس کو دے دیا تھا, جی جی کمران کو دے دیا تھا. یہ پٹھا 10 دن اس کے گھر میں نہ کچھ کھایا ہے نہ بولا ہے. اس نے پھر واپس کیا, یہ مرنے والا تھا. اچھا مرنے والا تھا, اس نے کہا ہے شانی بھائی یہ واپس لے لیں, یہ مر جائے گا. نہ ادھر بولتا ہے تو نہ کچھ کھاتا ہے. اس نے آ کے ادھر چھوڑا ہے, یہ ٹاپے لگانے لگ گیا اپنی جگہ پہ اپنی واپس جگہ آ پہ گیا. آ کے. اس نے کہا یہ کیسا برا من آ گیا تھا. ہاں بالکل. تو استاد محترم یہ جو ابھی آپ کے ہاتھ میں بڑے کبوتر کا جس کا ذکر کر رہے تھے وہ یہ کبوتر فادی بھائی یہ جو میں نے آپ کو نقشے والا پٹھا بنایا ہے یہ اس کا باپ ہے. یہ اس کبوتر کا باپ ہے. یہ دوستو اس وقت آپ کو قاضی شان صاحب کے انتہائی نیاب قسم کے نقشے والے کبوتر کا شوق کروا رہے ہیں. پھر وہی بات کریں گے جو لوگ ٹیڈی کبوتروں میں سمجھ بوجھ رکھتے ہیں, استاد چودھری سخی بٹی صاحب والے کبوتروں کے بارے میں ان کے پاس نالج ہے, ان کے پاس اگر موجود ہیں تو انہیں پتہ ہوگا کہ یہ نقشے والے کبوتروں کا رزلٹ کیا ہے اور یہ کتنے قیمتی کبوتر ہیں. ویسے تو مارکیٹ میں ابھی ان کے نام سے بہت سے کبوتر اور بھی دوستوں بھائیوں کے پاس موجود ہیں, لیکن یہ استاد محترم کی اپنی چھات ہے. اچھا استاد محترم اس کبوتر کی کتنی ایج ہے؟ یہ 5-6 سال کا ہے. اچھا وہاں اس کی 5-6 سال ایج ہے. اس کا اس کی پٹھیاں پٹھے وہ اپنے میرے شاگردوں کے پاس ابتباد میں پرفارم کر رہے جی ہیں. بہت جیٹ اچھے. چیمپئن ہاں بالکل بہت خلیفہ اچھے. سردار عمر صاحب کے پاس بہت اچھے اڑ رہے ہیں ادھر بھی. میرے پنجوں کا پاس شوق کروائیں استاد نے. ادھر میرے پاس بھی اس کے پٹھیاں پٹھے ماشاءاللہ اچھے اڑ رہے ہیں. استاد محترم کون سی بریڈ ہے؟ یہ فواد بھائی یہ میرے فروز پوری کبوتر ہیں. یہ ہمارے بہت ہی پیارے مہربان ہی تھے.
ادھر درویش کے کاکا یونس خان صاحب، یہ ان کے گھر کے کبوتر ہیں، یہ انہوں نے مجھے دیا تھا کبوتر، یہ آگے ان کبوتروں سے یہ کبوتر میں نے بنائے تھے، وہ فوت ہو گئے ہیں مگر ان کی نشانی ابھی میرے پاس جو ہے یہ چل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی ہاں مغفرت کرے، مغفرت کرے، جنت بہت ہی الفردوس میں نفیس اعلیٰ بندے مقام تھے، دے، بالکل۔ آخرت کے منازل آسان کرے جی۔ یہ فیروز پوری کبوتر ہے جی، اوریجنل تو نہیں ہے، اس میں کراس چل رہا ہے لیکن اس کا مگر رزالٹ ہاں بہت اچھا ہے۔ بالکل یہ فیروز پوری کے قریب قریب ہے یہ کبوتر، زیادہ فیروز پوری ہی ہے۔ رزلٹ ماشاءاللہ اس کا بہت ہی اچھا رزلٹ ہے۔ کندے کا شوق ہے استاد یہ محترم، کندہ یہ دیکھیں بھی اس کا بہت بڑا کندہ ہے اس کا دراز جی، کندے کا بہت کبوتر۔ کندہ بڑا ہے اس کا، یہ دیکھیں استاد محترم پنجوں کا بھی شوق ہے، یہ پنجے دیکھیں اس کے۔ پورا ویو لینے میں۔ جی استاد محترم یہ کون سا پرندہ ہے؟ فواد بھائی یہ ہمارا گولڈن کبوتر ہے، یہ رستم ہری پور میں 2 دفعہ یہ اس نے سونے کی کڑیاں جیتی ہیں جی، اس کبوتر نے، یہ ڈبل مور کبوتر تھا ہمارا۔ دوستو اس وقت آپ کو ایک چیمپئن کبوتر کا شو کروایا جا رہا ہے، جس نے ہری پور کے اندر جتنے بھی لوگوں کے پاس کبوتر تھے ان سب کبوتروں کو مات دے کے ٹائٹل اپنے نام کیا ہے۔ بہت ہی نایاب کبوتر ہے، اس کا آئز کلوز اپ لیتے ہیں دوستو، آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کبوتر کی آئز میں کیا کوالٹیز ہیں، کیونکہ آنکھوں میں بہت سے راز چھپے ہوتے ہیں۔ استاد محترم کندے کا شوق ہے، ان کا کندہ دراز فادی کندہ بھائی بہت اچھے کندے کے مالک ہیں، یہ دیکھیں کندہ کھلا ہوا کتنا ہے، اور جی۔ ان کے یہ دیکھیں کہ ان کی لاک جو لگا ہوا ہاں ہے، یہ دیکھیں ان کا لاک لگا ہوا، وائبریشن ان کی دیکھیں، بہت ہٹ ہے ان میں، بہت اچھے کبوتر ہیں یہ۔ اور یہ دوستو آپ دیکھیں یہ پرندے اپنے سائز میں پورے ہیں، جو استاد محترم نے ٹیڈی کبوتر بتائے ہیں، اوریجنل کبوتر ہیں ان کے پاس، ان کے علاوہ جو ابھی یہ کبوتر بتا رہے ہیں فیروز پوری اور یہ گولڈن، یہ کبوتر بھی اپنے سائز میں پورے ہیں۔ یہ استاد محترم شیب بھائی کے ہاتھ میں جو کبوتر ہے یہ اس کی ایج کو زیادہ یہ اس کی مادہ ہے، فیمیل ہے۔ ہاں اس کی فیمیل ہے، بہن بھی ہے اور اس کی مادہ بھی ہے۔ استاد محترم ان میں سے بھی وائٹ گولڈ نکلتے ہیں؟ ہاں نہیں یہ سلارے ہی نکالتے ہیں، سلارے ہی نکالتے ہیں۔ ہاں کچھ بچے جو ہیں نا وہ سفید نکل آتے ہیں۔ شیخ بھائی ذرا کندے کا شو کرو، یہ بھی جاڑ میں ہی پڑا ہوا ہے۔ پورا بھی لینے میں۔ استاد محترم جاتے ہوئے آپ جو ہمارے شکین حضرات ہیں ہری پور ہزارہ سے یا جتنے بھی شوق سے وہ بستے ہیں لوگ ہائی فلائر کی کبوتر بازی سے، تو ان کے لیے آپ اگر کوئی میسج دینا چاہیں تو؟ بہت میسج یہ ہے کہ یہ پیار محبت کا کھیل ہے، اس کو پیار محبت سے کریں تو زیادہ ہی بہتر ہے، یہ انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے اسے، کبوتر بازی کو کبوتر بازی رہنے دے تو اچھا ہے۔ تو آج کل تو زیادہ تر مجھے تو اس میں سیاست ہی لگ رہی ہے، تو کبوتر بازی کام میں اور سیاست زیادہ ہے کہ سب کو چاہیے کہ اچھا شوق کریں۔ تو بہت شکریہ جی استاد محترم، دوستو اب آپ سے اجازت چاہیں گے، اللہ حافظ۔